नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहुhu इज़ तहुस्सूनहुम बिइज़निहि हत्ता इज़ा फशलतुम व तनाज़अतुम फिल अम्रि वअसयतुम मिन बअदि मा अराकुम मा तुहिब्बून मिनकुम मन युरीदुद दुन्या व मिनकुम मन युरीदुल आखिरह थुम्मा सरफकुम अन्हुम लियब्तलियकुम व लक़द अफ़ा अन्कुम वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अलल मुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह आले इमरान सलोरह पारा यवसल 52 नंबर आयत ददी आयतुनो नमक आयतुनो सबतना सबतानी तमाम आयतुनो की दौहद गज़ा ज़िक्र शो वस्पदी आयतुनो जो दौहद गज़ा ज़िक्र की गलत दौहद गज़ा शुरू शो मुसलमानान का इब्तिदा की फतह मिलो शो काफिरान को तहकीदन कम 50 सहाबे किराम चे नबी अलैहि सलाम को उहद पहुंचने बांधी के नूयु बागी के लफ्ज़ों सहाबे किराम पख्पल से बरकरार पातिशु नौरो सहाबे किराम को असर इख्तिलाफ को चिज़मन दनास के देने की बेदनी वक्ति निष्ठा पकार दादा चमन लगान निकुसु और दखल मलगिरो सलाम गनीमत राहों पंदोस सहाबे किराम की लज़्दोल सबातिशु और नौर सहाबे किराम लांदी उहद मैदान तकुसु कलच खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु कि पदाओ किला ईमान नौरो सरद अखबल मलगिरो पदे सहाबे किराम बांदलागे हमले उकड़ा और गटने शिवी जब सहाबे किराम ता वापस शिकस्त बांधे बदल पदे दौरान सहाबे किराम का शिकस्त शुरू सहाबे किराम की अफरातफरी बरश वारश देर तकलीफ और लंबी मुसीबत सरमश नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी तदरुस्त तरफ आवाज थी लेकिन दी तदुम्र तकलीफ थी कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आवाज दी वक्त दौरी अल्लाह रब्बुल आलमीन बदी वक्त बदी बांधा तकलीफ रावस और सहाबे किराम ददी तकलीफ नबाद मुशरिकान काफिरान ददी मैदान में चिकल लाड़ समझलो को बल मुस्कीना मशवरा उकड़ा जो उनको मुसलमाना का कबूलू वापस दिवल राय पकार दाद जमन की साजिशों पर पूर्ण खत्म करे बल मुस्की ब्याह मशवरा उकड़ा चेहरा वापस और जो पति मुसलमाना आप लोग को जब असम के देर सीदान कर और देर जमनान में मुकाबला जो को खत्म करे लेकिन पदक वक्त अल्लाह पाक का देखा काफिरान को जुल्म की सहाबे किराम रो वाचो और काफिरान दोबारा वापस के दो पता कर की नशु मुसलमाना का मान दिया उस पदीजे की सहाबे किराम तजदानस कम आरजी शिकस्त मिलो शु दादी दखताए दवले चिदो हुद दे अपने को
पदीजे की कदीदा होते प्रेम नवान दा काफिरान बदला तरफ पति नरा उसे खाजूरा अल्लाह पाक फरमाई कि तासुदा तकलीफ और रसीलो दास्तासुदा अपने खताए न होते तासुदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताला हुक्म के खिलाफ बाजिबी कीजू चरता सुना और बाजिबी नलान बल्कि के मत होते बकुश इख्तिलाफ उस भतीजे की अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए कि बता सो मोमिना में तुम्हारे सहाबा दासु चाहे इरादा दुनिया को और बाज आखिरत को मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती शफी से रहमतुल्लाह अलैह भतीजे की जिक्र गई कि सहाबे किराम ददे उर्दे मेरा कुछ ज़ाहिरन भतीजे के लिए दीद अपनी मंदरा टोलू दफार ना कुछ अल्लाह पाक पदी बांधे मलामत यार चिता से दुनिया ताले बांध समाज कदीमत दफार मोहम्मद प्रेम हो गए लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन तदे सहाबे किराम सररुस दुनिया का शफकत फला मामला के सफरमाई कि तासु करा तकलीफ मिलाऊ शो नदाद अजाब का वजनो के अल्लाह तासु का वसदी और तासु का अजाब कर गई गटली से जल के दरवाजे पर शिकस्त बदल को दादा अजाब का वजह नहीं दादा सदफ पारदी अल्लाह फल फरमाई लियबतलियकुम बतौर इम्तिहान और इम्तिहान की राजी पने का नफत पर आजा दाना चिदा साहब किराम का अल्लाह बदी शुरू जंग की गठली से पस्ती कस बदल ना अल्लाह पे इम्तिहान गठली से जंग बतौर शिकस्त ना बतौर इम्तिहान बतौर सजा को मजाद अल्लाह शक्कर बताइए हमको ना बताए ना बात अल्लाह सजा नूर की इम्तिहान पे आओ और बेम शक्कर दाता अल्लाह फल फरमाई वलक़द अफ़ा अन्कुम अल्लाह वही माता समाफ पे गोरा गटले से जब शिकस्त बदल शो द खताई तो वजह अब अल्लाह पाक कोई चला खताई में दर तमाम कर दादा अल्लाह शफकत सहाबे किराम दादा अल्लाह रब्बुल आलमीन वो इम्तिहान को और इम्तिहान नबात अल्लाह की तमाम को कर उसमें जी पति शिकस्त की निसाब इकराम तरह तकलीफ मिलो नियो तकलीफ पति बांधे दो चिकटली से भी जन पर शिकस्त नगर दायो हम और प्रेम कब पति बांधे दो चिद नबी अलैहि सलाम का शहादत पैगाम कदी वक्त और से लो कि नबी अलैहि सलाम शहीद जैसे कि सहाबे किराम की तकलीफ अल्लाह पाक गम हुई यो गम का पास पता सुधर कमरा यो गम का कटले शिवी जंग पर शिकस्त बदले दे और बेम गम पदी मैदान की नबी अलैहि सलाम मुतअल्लिक द शहादत पैगाम सासो लोगों ने करा दा गम द तकलीफ पदी देखी ना मुफ्ती शफी से रहमतुल्लाह अलैह से कर गई चिदी साहब किराम बांधा तकलीफ दा गम बतौर और बदी बांधा तकलीफ रातल दा बतौर सजा हो दा बतौर तरबियत चाहे इतना पर्दा से गलती न करो लगा मिसाल पकलास की और शागिर्द की उस्ताद ने सजा वर्ग मुजाहिरत दा जरूर असे वक्त सड़ी लागे के वाजिब हो वो हकीकत के दाजुल नदी दादो के शागिर्द तरबियत थी जबकि जिद्दत पर जवाते सजा मिलो कि समादा से न को ज़ाहिरन सजा हकीकत की तरबियत ज़ाहिरन पदी जंग की सहाबे किराम और तगम दी और हकीकत की तरबियत की और तरबियत की सख्ती राजी नबी अलैहि सलाम का सहाबों तरबियत नबी अलैहि सलाम कई और अल्लाह पाक कई तो तरबियत के बगैर ना हक भी और कल तकलीफ
صحابه کرامو دا خطائی کړو احد غونډې یې پرې کړو صحابه کرام شهیدان شو د صحابه کرامو دا غلطه دا وجه خو په دې کې به زموږ د مسلمانانو کار بیا سي اوس به موږ صبر چې صحابه کرامو دا غلطي نه وکړي نو دې ته دا تکلیف نو رسېږي دا د تقدیر معاملہ و الله مخکې لیکلو چې دې ورته غونډې نه خوشيږي او دې ته بل تکلیف ملاوي او په تقدیر باندې زموږ استاد ایمان او صحابه کرامو چې دا خطائی وکړه تو دا خطائی بطور اعتراض او بطور اسپکاوی نہ ذکر کی تو دا نوے چھ صحابہ کرام غنڈے پریخوڑے غلط کار کرو بطور تربیت غلطی تے اس او دا غلطی پسیج اللہ تکلیف و تورک او اللہ معاف کرو چھ اللہ معاف کرو زما استاد پارا قدیبا اعتراض ضرورت نیشت صحابہ کرام انبیاء کرام علیہ السلام نبات فمقدس وکبام دی جنتی مخلوق صحابہ نتاو کا صحابوں پر سے خبر نہیں صحابہ کرام دا زمان دا بارا معیار دا ایمان کہتے ہوئے زمان ایمان چی بٹی کی کا غلطی صحابوں کا بگو معیار دا حق دی کہتے ہوئے کہ زنانگون کہ پہاقم کہ پناحقم صحابوں تبقو دستا زندگی دا غیب پشاندون و پہاقم او کا غیب پشاندون و پناحقم صحابہ کرامنا غلطے شوی دی معصوم نو لیکن اللہ معاف کری دی نچہ اللہ پاک معاف کرل دا استاد پار دا عبرت استاد پار دا معیار دا حق چتانا غلطی روشی تبتو وسنگو باسی سنگو چه صحابو صحابہ امتیان غلطی تشوی دی اللہ معاف کری تو امتی تانا غلطی روشی تبتو بگو باسی اللہ بتا صحابہ بسی خبر ہے نہیں جمعہ دلتا اہل السنہ والجماعہ عقیدت آرہا کہ صحابہ کرام سره محبت ساتل د ایمان علامت اور صحابہ کرام پس خبر کول دا غي سپکاوی توحید دا غي خطایا بیانول بطور تدبیر دا د گمراهی نه د صحابه ادب محبت دا زم ایمان ته چې کله د صحابینو ذکر کې نو په مینا به ذکر کې ادب کې به ذکر کې ذکر د پیغمبر د خدای شاګردان دا پاک خلق او دا د نبی عليه السلام هغه ملګری دي چې په دغه دور کې د نبی عليه السلام سره سوګنو نبی عليه السلام خو یو سره او هغه وخت ټول کو پاک مقابل مرګي چا وکړه صحابه چې په سخت کې زموږ پیغمبر کوم ملګرو الله ولا بغړو موږ سره به نسات صحابه سره به نسات او الله معاف کړی غلطي دي شي الله وي معاف کړ چې الله معاف کړ زمو استاد پاتې اعتراض ضرورت پاتې لکه سړی د کافر ایمان وروړ الله معاف کړ نو ته بدل تو سره کارونه نه یادې چې کو پر کې الله معاف کړی تاسو سره ابو داود اللہ معاملہ واللہ امام اللہ وی رضی اللہ عنہ اللہ وی ذات خوشحال لقدل توی عفان کو ماتا سما کو کہ اللہ معاف کو سما استاد فارت اعتراض ضرورت نشتا چکم سڑے دا صحابوں سر من ساتھی دا مسلمان او کم سڑے چے صحابوں بس خبر کی دا مسلمان نہ دے مسلمانے نہ خدا اللہ نے مشاہد فرمایا وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ او بتاقی صدر اشتاق کرتا سسر اللہ باق فلوادا استخصونم بِأَمْرِهِ بِإِذْنِ کلچ تاسو کٹکول دا کافران دا اللہ بحکم حتی تردی پوری دا فشلتم کلچ تاسو کمزور شوئی وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ او تاس اختلاف کو پکار فحکم کیے نبی علیہ السلام فحکم کی وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون
او تاسو متایو کړه پس داغنا چې تاسو الله پاک کو بوتل ما اعمال د غنیمت تو په چې تاسو وو نبی اسلام فرمایي په حلال مال کې د ټول بهترین مال د غنیمت د مسلمان شاندار غنیمت به هو او طبیعت تقوا کافر دې مرته غنیمت ملو چې وته خوشاله نه دا خدای خو خدا نه چې د جهاد ته تختید په امتحان پر حالت جدا منکم من یرید الدنیا باج پتا سچاو چاو دل دنیا ومنکم من یرید الاخره باج پتا سچاو چاو اراده الاخره باج غنیمت پسلان کی کشل او باج میدان کے برابر ثم صرفكم عنهم ليبتليكم يا الله پاک واړو ولستاس دا فتحا عنهم دبین ليبتليكم فتح وانا شکستر ليبتليكم دبارا دے چې الله پاک پتا سبان امتحان کسی منافق او مسلمان جدا ولقد عفا عنكم او بتاقي سر عفو الله پاک دستاسن الله معاف چلنا ما خبرت والله ذو فضل على المؤمنين او الله پاک وند فضل دی په مؤمنانو باندې اذ تسعدون کل تاسو بنانی ولا تلون على احد او تاسو نکتل هیڅ چا نشا والرسول يدعوكم في اخراكم او پیغمبر علیہ السلام را بلی تاسو پشا طرف فاصابكم غما فاستغفر الله پاک جو بغم دپاس دبل غم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم دبارا دې چې تاسو غمجن نشئ په تکلیف فاتكم چې تاسو تر رسیدلې سره رسیدلو فتح پدې شکست ولا ما اصابكم او ناغسو او غمجن نشئ په سبا دې چې تاسو تر رسیدلې الا ما فاتكم باس چې تاسو ندلې فتح ولا ما اصابكم او نخفشي باس چې تاسو تر رسیدلې یعنی فتح پدې شکست والله خبير بما تعملون او الله پاک خبردار دې تاسو په عمل نه باندې واخر